बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिक व रसूलिक अल मोमिनीन वल मोमिनात वल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात। दुआ की हकीकत और सूरत पे बात चल रही है। ये हज़रत हकीमुल उम्मत की फ़ज़ाइल सब्र शुक्र की जिल्द है, उससे पहला बाब है फ़ज़ाइल सब्र के ऊपर। या रब्बी सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिक खैर खल्क़ि कुल्लिहिम वल हबीबुल्लज़ी तुरजा शिफ़ाअत लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहमी। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद सलातन तुनज्जीना बिहा मिन जमीइल अहवालि वल आफ़ात व तक़्सिलना बिहा जमीइल हाजात व तुताहिरना बिहा मिन जमीइस सय्यात व तरफ़अना बिहा इंदका आला दरजात व तुबल्लिगना बिहा अक़सल ग़ायाति मिन जमीइल खैरात फ़िल हयाति बअदल ममात इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। दुआ और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस दुनिया को दारुल अस्बाब बनाया है। अहसन तदबीर जो है हज़रत फरमा रहे हैं वो दुआ है, और हम लोग उससे बहुत गाफिल हो गए हैं जी। जो दुआ के मकामात हैं और जो दुआ के औकात हैं उसमें भी हम लोग एहतमाम नहीं कर सकते, और हर चीज़ सीखी जाती है और उसके बाद कई इस्तेदाद होती है। हम लोग काबा के पास देखते हैं, लोग प्यासे आते हैं कि काबा जाके ये मांगेंगे, लेकिन चूँकि आदत बनी हुई नहीं होती वहाँ से अपने मकामात से, तो आते ही जो ही काबे से चिपकते हैं, दो चार दुआओं के बाद फिर चूमना शुरू कर देते हैं, और उनसे वो भूल जाते हैं कि हमने क्या मांगना है, कैसे मांगना है, और फिर चूम चूम करके फिर निकल जाते हैं। लेकिन जिनकी अल्लाह पाक ने इस्तेदादें बनाई होती हैं और उनको ताल्लुक़ अपना अता किया होता है, और ताल्लुक़ के माल्ला क़ुव्वत दुआ से मालूम होते हैं, और जिसको जितना इन्हिमाक होता है उतना उसको जो है अल्लाह पाक ने अपनी मार्फत से हिस्सा अता फरमाया होता है। ख़ुद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जब दुआओं वाले हिस्से को देखें, इमाम नबवी साहब रहमतुल्लाह ने 500 सफ़ों की किताब किताबुल अस्कार लिखी है जी। उससे हमारे अकाबरीन ने फिर हिज़्ब आज़म और फिर उसको हज़रत हकीमुल उम्मत ने अपने मुतवस्सिलीन के लिए और आसान और सहल बनाए। उसमें से रिवायत व मुकर्रर जो है बार बार उन दुआओं को यकजा कर दिया है। तो मुनाजात मकबूल उसी चीज़ की तकरीबन वही दुआ है कि जो अरफ़ात में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 5 और 6 घंटों के करीब दुआ मांगी। तो ये दुआएं ज़िंदगी में लाने के लिए होती हैं, और दुआ के औकात और मकामात जिस तरह मैं बता रहा हूँ, काबा और अरफ़ात और रोज़े पाक और फिर अहलुल्लाह के दुआएं और उनकी जगहों पे जाके दुआएं मांगना, तिलावत के बाद और ज़िक्र के बाद और नमाज के बाद और इबादत के बाद, सदका खैरात के बाद, ये सारी दुआएं मांगने की कबूलियत के औकात हैं जी। लेकिन हम लोग को चूँकि मशक नहीं होती, जिस तरह मैं बताया ना कि लोग बड़े शौक़ से आते हैं और जो ही काबे पे पहुँचते हैं शौक़ तो होता है लेकिन आदत नहीं होती। और इस दुनिया के हर चीज़ का पहला हिस्सा कस्बी है, सीखा जाता है, जैसे फ़न सीखे जाते हैं। इसी तरह ज़िक्र अस्कार और दुआ उसकी फ़र्द है, ये भी सीखा जाते हैं। और सीखने के बाद
جو آخری حصہ ہے وہ وہابی ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے فضل سے پھر عطا کرتے ہیں، اس میں سکھانے والے کا پھر دخل مداخلہ نہیں رہتی۔ جس طرح میں بتایا، حضرت علی میاں نور العمر کدو ہمارے بزرگ تھے، ہمیں سعادت رہتی تھی ان کی جوتیاں اٹھانے کی، اور ان میں کمال تھا جی، اور ہر طرح کے کاملات سے اللہ پاک نے ہمارے کابرین کو نوازا ہوا ہے۔ وہ ہر سال آتے تھے، یہ رابطہ عالم اسلام اور جامعہ مدینہ منورہ اس کے بانی لوگوں میں سے تھی، جن کی تاسیس کے مؤسسین میں سے تھی، اور سعودی حکومت بڑی اہتمام سے حضرت کو بلاتی، لیکن حضرت سوائے ٹکٹ کے باقی کچھ نہیں قبول کرتے تھے۔ رہائش بھی اپنے ندوہ کے لوگوں کے پاس، اور لانا لے جانے کے لیے ہم خدام گاڑیاں بھی ان کی استعمال نہیں کرتے تھے، ہم خدام حضرت کو لے جاتے تھے۔ اور تو حضرت اور یہ حضرات 1.5 گھنٹے کعبہ کو پکڑ کے مناجات کرتے رہتے، اور میں نے بتا دیا تھا کہ پہنچتے تو پہلے جیسے بلبلا کے بچہ روتا ہے نہیں، اور یہ آیت کے استحضار کرتے، جینا بیزر مزجہ، کہ کھوٹے سکوں کے ساتھ اللہ آپ کے در پہ آ کھڑے ہیں، فتصدق لینا، ہمارے دامنوں کو اپنے فضل سے خیرات کر کے ہمارے دامنوں کو بھر دیجیے۔ یہ وہ چونکہ دعا کا ڈھنگ اور دعا کی وہ ساری کیفیات ان کو اللہ پاک نے عطا کی ہوئی تھیں، تو وہ ایک دفعہ حضرت کو میں نے لکھا، اور یہی لکھا کہ اپنے بڑوں کو تو دیکھتے ہیں، کبھی ہمیں بھی پھر ان کی پیروی میں خیال آتا ہے ملتزم پہ، تو لمبا وقت ہو جاتے، پیچھے والوں کو احساس ہوتا ہے کہ ان کے لیے جگہ چھوڑے، موقع چھوڑے۔ حضرت فرماتے اس جگہ پہ بس صرف ایک ہی احساس ہو کہ اپنی مناجات پیش کرنے کا، اور جتنا بس بن پائے اس کو پورا کیا جائے۔ تو دعا اور دعا کی جان جو ہے وہ تعلق معلّہ ہے، اور حضرت اسی کو فرما رہے ہیں کہ ہمارے دل غافل ہوتے ہیں، اور غافل دلوں والوں کی دعائیں بے اثر چلی جاتی ہیں، اور جن کے دل پوری طرح لگے ہوئے ہوں اور ایسے محسوس ہو رہا ہو کہ عرش رحمان کے پہیوں کو پکڑ کے وہ منوا کے ٹلتے ہیں جی، کہ اللہ یہ بھی ہماری عرضی کو قبول فرما دے۔ یہ بھی پھر یہ مقامات جو ہیں، میں دوستوں کہتا رہتا ہوں کہ یہ تو ایکسپریس موٹر ویز ہیں جی، کہ نان سٹاپ سیدھی دعائیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حضور میں پہنچتی ہیں۔ مانگنے کا ڈھنگ اور مانگنے کا اسلوب یہ تو اپنے بڑوں کی صحبت سے سیکھ کے آنا چاہیے، اور تب ان مقامات پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ توجہ فرماتے ہیں۔ ہمارے حضرت فرماتے تھے کہ رب کریم کے در سے خالی کوئی نہیں جاتا، ہر ایک کو ملتا ہے، بیجائی ہو جاتی ہے، تخم پاشی ہو جاتی ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے رحمت کی چھینٹیں ڈال دیتے، بیج ڈال دیتے، لیکن آپاشی کی پھر ضرورت ہوتی ہے۔ تخم پاشی کے بعد اس کو پانی دینا، اور اسی سے پھر جو کونپلیں نکلتی ہیں اس کی حفاظت کرنا، اور اس کی تراش خراش کرنا، ٹریمنگ جس کو کہتے ہیں مالی حضرات، بے ہنگم شاخوں کو کاٹنا، یہ تو اہل اللہ ہی کو اللہ پاک نے یہ صفتیں عطا فرمائی ہوتی ہیں، اور جن کو یہ صحبتیں حاصل ہوتی ہیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کو دعا کی قوت بھی عطا فرماتے ہیں۔ اسی کو جاری رکھیں گے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔